कीमती चीज़ें भी ले गए, गाड़ी भी ले गए, मोबाइल भी ले गए, गोल्ड भी ले गए, कैश भी ले गए, इज्जत तक ले गए, सब कुछ ले गए। पुलिस क्या कार्रवाई करेगी? क्या इन लोगों को पकड़ सकेगी? पकड़ भी लेगी तो क्या शहजादी की इज्जत वापस आ सकेगी? बाप देख रहा है कि उसकी आंखों के सामने उसके जिगर के टुकड़े को ले जाया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी, हम लोग आए दिन सुनते हैं कि मोटरवे या जीटी रोड पर बहुत सारी इस तरह की वाक़यात होती हैं जिनको सुनकर यकीन ही नहीं आता कि एक रोड है जिसके ऊपर लगातार ट्रैफिक चल रही होती है, उस पर इस किस्म के वाक़यात सामने आना बड़ी हैरानगी की बात है कि इतने इतने बड़े और खूबसूरत रोड बना दिए लेकिन वहाँ पर हिफाजती इक़दामात कोई भी नहीं किए गए। इसी तरह का एक वाक़या दोबारा से पेश आया है कि एक लड़की है जिसका नाम है शहजादी, जिसको उसके घर वालों के सामने, माँ बाप के सामने, रिश्तेदारों के सामने 50 मिनट तक मुसलसल ज़्यादती का निशाना बनाया गया और कोई उसको बचाने वाला नहीं था। वाक़या किस तरह से पेश आया, कहाँ पर पेश आया, आपको उसकी डिटेल्स की तरफ लेकर जाती हूँ। एक फैमिली है जिसमें जो घर का सरबराह है उसका नाम है आसिफ, उसकी बीवी का नाम है इकरा। दोनों की शादी होती है और कई अरसा तक जो है दोनों के घर में औलाद नहीं होती। बहुत मन्नतें मुरादें मांगने के बाद उनके घर में एक बेटी पैदा होती है और उस बेटी का नाम रखा जाता है शहजादी। शहजादी क्योंकि अब इकलौती बेटी है, माँ बाप की लाडली भी है, माँ बाप उसके नाज नखरे भी उठाते हैं, खूबसूरत भी बहुत है। ज़िंदगी अपने मामूल के मुताबिक चल रही होती है कि एक दिन एक फ़ोन कॉल आती है इकरा को। इकरा जो कि शहजादी की माँ है, उसको उसके भाई की कॉल आती है इमरान की, और वो कहता है कि हमारा जो अब्बा हैं वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, यानी कि इकरा के जो अब्बू हैं वो अब इस दुनिया में नहीं रहे, तो तुम जितनी जल्दी हो सकता है तुम घर आ जाओ। वो अपने शोहर आसिफ को फ़ोन करती है और उसको बताती है कि मेरे अब्बू अब इस दुनिया में नहीं रहे, जितनी जल्दी हो सके हम लोगों ने वहाँ पर पहुँचना है। अब ये जो रहायशी है फैमिली, ये फैमिली रहायशी है बहावल नगर की, और जो इकरा के वालिद हैं वो रहायशी हैं पाकपतन के। बहावल नगर से पाकपतन का रास्ता कोई इतना लंबा चौड़ा नहीं है कि जिसकी वजह से घंटों दरकार हो। खैर वो आसिफ घर आता है और इकरा को कहता है कि तुम बस हौसला करो, क्योंकि इकरा का जाहिर है बाप इस दुनिया में नहीं रहा। वो उस टाइम रो रही होती है, एक तकलीफ़ होती है, एक अजियत का टाइम होता है जो उसको जल्दी होती है कि किसी ना किसी तरीके से मैं अपने घर पहुंच जाऊं। वो उसको कहता है कि तुम फिक्र ना करो, मैं गाड़ी का इंतज़ाम करके आता हूँ, तुम लोग बस तैयारी पकड़ो, हम अभी इसी वक्त चलते हैं। खैर इकरा, शहजादी, आसिफ, इनका एक रिश्तेदार है जिसका नाम है अली रज़ा, और एक और इनकी रिश्तेदार है फ़ीमेल, वो इनके साथ जाती है। यानी कि एक गाड़ी में 5 अफराद जो हैं वो बैठते हैं और चले जाते हैं जहाँ पर फौतगी होती है, जहाँ इकरा के वालिद साहब की जो है वफ़ात हुई होती है, उस घर में चले जाते हैं, वक्त गुजारते हैं वहाँ पे। क्योंकि एक ऐसा घर है जहाँ पर फौतगी हो चुकी है, तो उस घर का जो समा है वो कुछ इस तरह का है। इकरा का जो बाप है वो इस दुनिया से गया, एक ऐसा रिश्ता कि जो बड़ा मजबूत रिश्ता होता है। इकरा की हालत भी ख़राब है, सारा दिन जो है वो उसी सिलसिले में गुजर जाता है। शाम हो जाती है, इकरा को कहा जाता है कि तुम्हारी तबीयत बहुत ख़राब है, ज़ाहिर है उसका वालिद इस दुनिया से गया है, तो तुम इस टाइम जो तुम्हारी हालत है वो इस तरह की नहीं है कि तुम इस घर में जहाँ मेहमानों का इतना आना जाना है यहाँ पर तुम आराम नहीं कर सकोगी, तो तुम खैर खैरियत से वापस अपने घर जाओ, कुल होंगे तो दोबारा आ जाना। वो कहती है कि मेरे बाप का घर है, फौतगी हुई है यहाँ पर, मेरा बाप इस दुनिया से गया, मैं नहीं जाऊँगी। खैर उसको बारहा बार कहा जाता है कि तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, तुम्हारी वजह से शहजादी की भी तबीयत ख़राब हो रही है, इस तरह की इन्वायरमेंट देखकर तो बेहतर यही है कि तुम वापस चली जाओ अपने घर और कुल वाले दिन तुम आ जाना। ये सब करते कराते, इकरा को इंसिस्ट करते कराते रात के 11 बज जाते हैं। जब रात के 11 बज जाते हैं तो आखिरकार ये फैसला होता है कि ये लोग वापस आ जाएंगे अपने घर में और कुलों वाले दिन ये दोबारा आएंगे। रात तकरीबन 11:15 बजे ये लोग वहाँ से निकलते हैं। 5 अफराद, जैसा कि मैं बता चुकी हूँ कि एक इकरा का शोहर है आसिफ और एक उसका रिश्तेदार है अली रज़ा, जो दोनों आगे फ्रंट सीट पर बैठे हैं, एक ड्राइविंग सीट पर और एक फ्रंट सीट पर। बाकी की 3 फीमेल, जिसमें शहजादी, इकरा और इनकी एक और रिश्तेदार है, वो पीछे वाली जो सीट है उस पर तीनों बैठी हैं। वैगनआर गाड़ी है। ये लोग रात के तकरीबन 11:15 बजे निकलते हैं और वापस आ रहे होते हैं कि रास्ते में 4 अफराद हैं, उनके पास असला मौजूद होता है। वो जो अफराद है वो इनको रोकते हैं, इनकी गाड़ी के आगे आके खड़े हो जाते हैं, चलती गाड़ी के आगे आके खड़े हो जाते हैं और इनकी गाड़ी रोकने की कोशिश करते हैं। जाहिर है गाड़ी रोकना जो है वो उस टाइम पर मजबूरी भी बन जाती है। गाड़ी रोकते हैं, इन लोगों को ये होता है कि डकैत हैं, चोर हैं, लूट मार करेंगे, जो हमारे पास चीज़ें हैं वो हमसे लेंगे और चले जाएंगे। पहले तो दरवाज़ा नहीं खोलते, लेकिन जब वो लोग प्रेशर डालते हैं, असला दिखाते हैं, मार देने की धमकियाँ देते हैं, तो मजबूरन इन लोगों को गाड़ी का दरवाज़ा खोलना पड़ता है। गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हैं, वो जो 4 अफराद हैं वो सामने आते हैं, मारपीट करते हैं, गालियाँ देते हैं।
ان کو ان سے موبائل ان کے لے لیتے ہیں, انہوں نے جو گولڈ پہنا ہوتا ہے خواتین نے وہ لے لیتے ہیں, گاڑی کی چابی لے لیتے ہیں, جو بھی قیمتی چیزیں ہوتی ہیں کیش وغیرہ سب کچھ لے لیتے ہیں, اور اس کے بعد گالیاں وغیرہ دیتے ہیں, تشدد کرتے ہیں ان کے اوپر. ان کو لگتا ہے کہ بس قصہ یہیں تک تھا, بس اب یہ لوگ چلے جائیں گے کیونکہ جو ہمارے پاس قیمتی چیزیں تھیں وہ تو ہم ان لوگوں نے لے لی ہیں, تو اب شاید ہماری جان چھوٹ جائے گی. لیکن ایسا نہیں ہوتا. سب سے قیمتی چیز تو ان کی عزت تھی. جو ان کے پاس جو ان کے ساتھ خواتین شامل تھیں, سب سے قیمتی تو ان کی عزت تھی جس کے اوپر ان لوگوں کی نظر تھی. ان کی وہ اکلوتی بیٹی شہزادی تھی جس کو انہوں نے بڑے ناز نخروں سے پالا, جس کے بڑے ہی لاڈ اٹھائے ہوں گے. سب سے قیمتی چیز تو وہ تھی ان کے پاس. خیر اسلحے کے ہی زور پر ان 5 افراد کو وہ لوگ پاس فصل میں لے جاتے ہیں, مکئی کی فصل ہوتی ہے, وہاں پہ لے جا کر ان کو گھٹنوں کے بل بٹھا دیا جاتا ہے اور ان کے جو ہاتھ ہیں ان کو باندھ دیا جاتا ہے. لیکن شہزادی کے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوتا. ان 4 افراد کو باندھ دیا جاتا ہے, شہزادی کو لے کر 4 افراد وہاں سے نکل پڑتے ہیں دوسری سائڈ پہ جہاں پہ دوسری فصلیں ہوتی ہیں. باپ دیکھ رہا ہے کہ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے جگر کے ٹکڑے کو لے جایا جا رہا ہے. منہ بولا بھائی جو ہے علی رضا وہ دیکھ رہا ہے کہ لے کر جایا جا رہا ہے. ماں بے بسی کی عالم میں اپنی بیٹی کو دیکھ رہی ہے. ماں کو ایک وہ صدمہ کہ اس کا باپ اس دنیا میں نہیں رہا, باپ کے گھر سے آ رہی ہے کیونکہ باپ اس دنیا میں نہیں رہا, اور دوسری طرف بیٹی کو لے کر جایا جا رہا ہے بیٹی کی عزت لوٹنے کے لیے. کس طرح کا وہ منظر ہوگا ذرا خود کے اوپر لا کر سوچئے کہ وہ کیا منظر ہوگا کہ جب یہ سارے رشتے دیکھ رہے ہیں کہ ہماری عزت کو لوٹنے کے لیے لے جایا جا رہا ہے. خیر شہزادی کو لے جایا جاتا ہے, تقریباً 50 منٹ تک اس کے ساتھ زیادتی کی جاتی ہے, اس کے ساتھ بدفعلی کی جاتی ہے. وہ چیخ رہی ہوتی ہے, آوازیں دے رہی ہوتی ہے اپنے باپ کو, اپنے بھائی کو, اپنی ماں کو, لیکن وہ لوگ بے بس ہوتے ہیں. وہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے, نہ کوئی آ کر شہزادی کو بچا سکتا ہے. چیختے ہیں, چلاتے ہیں, معافیاں مانگتے ہیں, منتیں کرتے ہیں کہ چھوڑ دو ہماری بیٹی کو, چھوڑ دو, جو چاہیے تھا ہم لوگوں نے دے دیا, ہماری بیٹی کو چھوڑ دو. لیکن وہ 4 افراد اپنی حوث پوری کرتے ہیں اس بچی کے ساتھ, شہزادی کے ساتھ, اس کو اسی حالت میں چھوڑ کر وہاں سے فرار ہو جاتے ہیں. کوشش کرتے ہیں باپ, اور جو علی رضا ہے وہ کوشش کرتا ہے, ہاتھ وغیرہ چھڑواتے ہیں, اور اس کے بعد شہزادی کے پاس پہنچتے ہیں جو کہ برہنہ حالت میں وہاں پر موجود ہوتی ہے. آپ لوگ اندازہ لگائیں, یہ چیز کسی کے بارے میں سوچنے سے پہلے خود کے اوپر لا کر سوچے کہ اگر یہ ساری سچویشن کو ہم لوگ فیس کر رہے ہوں, ایک جنگل بیابان میں, بہاول نگر کا روڈ ہے, ہم لوگ یہ سارا کچھ فیس کر رہے ہوں, اور ہماری بیٹی ہو, ہماری بہن ہو, ہم لوگ کیسے اس چیز کو فیس کریں گے؟ ایک باپ نے کیسے اپنی بیٹی کو برہنہ حالت میں دیکھ لی ہوگا؟ ایک باپ کے کانوں میں وہ جو چیخیں آ رہی تھی کہ اس کی بیٹی کی عزت لوٹی جا رہی ہے, وہ کس طرح سے برداشت کر رہا ہوگا؟ اس ماں کا دل کس طرح سے پھٹ رہا ہوگا جو ایک طرف اپنے باپ کو دفنا کر آئی ہے اور دوسری طرف اس کی اکلوتی بیٹی کی عزت کو لوٹا جا رہا ہے. خیر گرتے سنبھلتے قریب ایک ڈیرے میں پہنچتے ہیں, وہاں پر جا کر سارا وقوع بتاتے ہیں, 15 پہ کال کرتے ہیں, پولیس آتی ہے موقع پر, ساری انکوائری کرتی ہے, جو بھی پولیس کی وہ ہوتی ہے پوری کرتی ہے تشویش اپنی, اور اس کے بعد چلی جاتی ہے. 4 افراد وہاں سے بھاگ گئے ہیں, قیمتی چیزیں بھی لے گئے, گاڑی بھی لے گئے, موبائل بھی لے گئے, گولڈ بھی لے گئے, کیش بھی لے گئے, عزت تک لے گئے, سب کچھ لے گئے. پولیس کیا کارروائی کرے گی؟ کیا ان لوگوں کو پکڑ سکے گی؟ پکڑ بھی لے گی تو کیا شہزادی کی عزت واپس آ سکے گی؟ کیا شہزادی کا باپ ساری زندگی اس کو فیس کر سکے گا؟ کیا وہ بھائی علی رضا جو کہ منہ بولا تھا وہ یہ سب کچھ بھول سکے گا؟ کیا اس کی ماں اس دن کو, اس رات کو بھول سکے گی کہ جس دن اس کے اوپر قیامت ٹوٹی اس کے باپ کی, اور اس رات اس کے اوپر قیامت ٹوٹی اس کی بیٹی کی عزت کی؟ یہ تھا یہ سارا وقوع جو کہ بہاول نگر جو ہے موٹر وے, وہاں پر یہ پیش آتا ہے. اور ہم لوگ ایسا لگتا ہے کبھی کبھار کہ جیسے ہم لوگ کسی جنگل میں رہتے ہیں جہاں کا کوئی قانون ہی نہیں ہے, جہاں پر کوئی حفاظتی چیزیں ہی نہیں ہیں. کچھ عرصہ پہلے بھی موٹر وے پر ایک ایسے ہی واقعہ سامنے آیا تھا جہاں پر ایک خاتون تھی اپنے بچوں کے ساتھ, اور فیول ختم ہونے کی وجہ سے اس نے گاڑی روکی تھی, اور اس کے بعد اس کو یرغمال بنایا گیا تھا. پھر اس کے ساتھ جو ہوا تھا, بہت لوگوں نے اس کو سوشل میڈیا پر اس کو وائرل کیا, بہت سب کچھ ہوا. لیکن کیا ہوا اس کے بعد؟ سیم اسی طرح کا وقوع. کاش کہ اس وقت اس طرح کی کوئی حفاظتی اقدامات کر دیے ہوتے تو آج یہ وقوع دوبارہ نہ ہوتا, آج کسی لڑکی کی عزت اس طرح سے اس کی فیملی کے سامنے, اس کے ماں باپ کے سامنے نہ لوٹتی. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کی جتنی بھی بہنیں ہیں, بیٹیاں ہیں, جو سب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, جو سب سفر پر نکلتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کی عزت کی حفاظت کرے. اور اس طرح کے جو درندے اور جانور ہم لوگوں کے ارد گرد گھوم رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے, کیونکہ اگر ان کو ہدایت ہوتی تو شاید یہ سمجھتے کہ ہم لوگوں کے اپنے گھر میں بہن بیٹیاں ہیں, ان لوگوں کے اپنے گھر میں بہن بیٹیاں, اگر اپنے ان کے بارے میں سوچیں, یہ کبھی بھی کسی کی عزت کی طرف اس طرح سے ہاتھ نہ ڈالیں.